बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइली बमबारी से लबनान की सूरत हाल कशीदा, अमन मुज़ाकरात मुतासर होने का खदशा। लबनान में हालिया दिनों इसराइली फ़ज़ाई हमलों में शिद्दत आ गई, जिसके बायस मुतअद्दिद इमारतें मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं और शहरी इलाकों में खौफ व हिरास फैल गया है। बैरूत और जनूबी लबनान के मुख्तलिफ इलाकों से मौसूल होने वाली इतलात के मुताबिक बमबारी के बाद सड़कें मलबे का ढेर बन गईं और रेस्क्यू टीमें मुसलसल जख्मियों और लाशों को निकालने में मसरूफ़ हैं। रेस्क्यू वर्कर्स का कहना है कि सूरत हाल किसी हद तक गजा जैसी दिखाई दे रही है, जहां शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को शदीद नुकसान पहुंचा। ईरान ने इस सूरत हाल पर शदीद मौक़िफ़ अख्तियार करते हुए कहा कि जब तक लबनान पर हमले बंद नहीं होते मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सकते। माहिरीन के मुताबिक अगर हमले जारी रहे तो खित्ते में जारी अमन कोशिशों को शदीद नुकसान पहुंच सकता है। कई ममालिक ने इसराइली कार्रवाइयों की मजम्मत भी की है, जिससे सफारती दबाव में इजाफा मुतवक्के है। इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के अहम मुज़ाकरात की तैयारियां मुकम्मल। इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के दरमियान अहम मुज़ाकरात के इनकाद के लिए तैयारियां तेज़ी से जारी हैं और हुकूमत ने सिक्योरिटी और इंतज़ामी इक़दाम को हतमी शक्ल दे दी है। वजारत दाखिला की जानिब से वफूद के लिए अवेज़ा ऑन अराइवल की सहूलियात फराहम कर दी गई हैं, जबकि एयरपोर्ट्स पर खसूसी डेस्क भी कायम किए गए हैं। अमरीकी नायब सदर के वफ्द की आमद के पेश नज़र खसूसी सिक्योरिटी इंतजाम किए जा रहे हैं और मीडिया के नुमाइंदों की बड़ी तादाद भी पाकिस्तान पहुंचने की तवक्को है। तजियाकारों के मुताबिक ये मुज़ाकरात आलमी सतह पर इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि इनके नताइज खित्ते अमन या कशीदगी के मुस्तकबिल का तयन कर सकते हैं। आमने हुर्मुज़ पर ईरान की नई फीस पॉलिसी, अमेरिका का सख्त रद्दअमल सामने आ गया। ईरान ने आमने हुर्मुज़ से गुजरने वाले तेल बरदार जहाज़ों पर $1 फी बैरल फीस आयद करने का नया निज़ाम मुतारफ़ करवाया है, जिस पर अमेरिका ने शदीद रद्दअमल ज़ाहिर किया है। अमेरिकी क़यादत का कहना है कि ये इक़दाम आलमी तजारत और तवानाई की सप्लाई के लिए ख़तरा बन सकता है और इसे फौरी तौर पर रोकना चाहिए। ईरानी हुकाम का मौक़िफ़ है कि ये इक़दाम सिक्योरिटी और इंतज़ामी अखराजात को पूरा करने के लिए ज़रूरी है। ताहम दीगर खलीजी ममालिक इस फैसले से मुतासर हो सकते हैं। माहिरीन का कहना है कि अगर ये पॉलिसी बरकरार रही तो आलमी तेल की कीमतों में इजाफा और तजारती कशीदगी बढ़ने का खदशा है। इस मामले ने मुज़ाकरात के माहौल को मज़ीद पेचीदा बना दिया है और आने वाले दिनों में इस पर मज़ीद सफारती सरगर्मियों की तवक्को की जा रही है। अगले 48 घंटे फैसला कौन, डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के ताल्लुकात पर आलमी नजरें। आलमी तजियाकारों का कहना है कि आइंदा 48 घंटे मशरक़ वस्ता की सूरत हाल के लिए इंतहाई अहम साबित हो सकते हैं, क्योंकि इस दौरान ये वाज़िया हो जाएगा कि अमेरिका इसराइल को लबनान में हमले रोकने पर आमादा कर सकता है या नहीं। अगर इसराइल ने अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखी तो ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात मुतासर होने का खदशा है और खित्ते में दोबारा जंग छिड़ने का इम्कान भी बढ़ सकता है। इस वक्त दुनिया भर की नज़रें अमेरिकी क़यादत और इसराइली हुकूमत के फैसलों पर मरकूज हैं। माहिरीन का ख्याल है कि अगर सफारती कोशिशें कामयाब हो जाएंगी तो खित्ते में कशीदगी कम हो सकती है, बसूरत दीगर सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो सकती है। लबनान सीज़ फायर पर पाकिस्तान का सख्त मौक़िफ़, अमेरिका पर वादा खिलाफ़ी का इल्ज़ाम। पाकिस्तान ने लबनान सीज़ फायर को अमेरिका ईरान मुआहदे का हिस्सा करार देते हुए वादा खिलाफ़ी की मजम्मत कर दी। पाकिस्तानी सफारतकारों ने अक़वाम मुत्तहिदा और मीडिया पर वाज़िया कहा है कि लबनान इस मुआहदे में शामिल था। इसराइल की जारी बमबारी को अमन अमल को सबूतास करार दिया गया। पाकिस्तान ने असूल पसंदी का मुजाहरा करते हुए अमेरिका को खबरदार किया है। ये पाकिस्तान का सबसे मजबूत और वाज़िया मौक़िफ़ है। इससे ईरान का पाकिस्तान पर एतमाद मज़ीद बढ़ गया है। मुज़ाकरात सबूतास करने की कोशिशें, इसराइल की लबनान पर बमबारी जारी। इसराइल लबनान में मुसलसल बमबारी करके मुज़ाकरात को नाकाम बनाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान का कहना है ये जानबूझकर की जाने वाली हरकतें हैं। इसराइली सफारतकारों ने पाकिस्तान पर अदम एतमाद का इजहार किया है। पाकिस्तान ने जवाब में कहा है कि हम इसराइल को तस्लीम ही नहीं करते। फ्रांस समेत यूरोपीय ममालिक से राब्ते बढ़ाकर इसराइल पर दबाव बढ़ाया जा रहा है।
اگلے 48 گھنٹے بہت اہم قرار دیے جا رہے ہیں۔ جے ڈی وینس آج اسلام آباد پہنچیں گے، ایرانی وفد بھی فعال۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس آج صبح اسلام آباد پہنچیں گے۔ ایرانی وفد بھی مکمل تیاری کے ساتھ مذاکرات میں حصہ لینے کا اعلان کر چکا ہے۔ عمان طرز کے بلا واسطہ مذاکرات سے براہ راست بات چیت کی طرف جانے کا امکان ہے۔ مصر اور سعودی عرب سمیت عرب ممالک بھی شامل ہونے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ پاکستان ملٹی لیٹرل بات چیت کی طرف بڑھنے کا سوچ رہا ہے۔ ماحول کشیدہ مگر پرامید ہے۔ پاکستان سعودی دفاعی معاہدہ ایکٹیویٹ، فضائی نگرانی کا آغاز۔ پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ فعال کر دیا۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے سعودی فضائی حدود اور خلیج فارس میں نگرانی شروع کر دی۔ 3 C-130 طیارے اور ساب 2000 ارلی وارننگ طیارہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ طیارہ 350 کلومیٹر دور سے اہداف کا پتہ لگاتا ہے۔ پاکستانی فضائیہ نے ایرانی وفد کو بھی مکمل سیکیورٹی فراہم کی۔ یہ اقدام مذاکرات کو سبوتاژ کرنے والی کسی بھی سازش کو ناکام بنانے کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ ایرانی وفد کی سیکیورٹی، پاک فضائیہ کا ماسٹر اسٹروک۔ پاکستان نے ایرانی وفد کو اسلام آباد لانے کے لیے خصوصی فضائی کوریڈور قائم کیے۔ پاک فضائیہ کے شاہین طیاروں نے وفد کو مکمل گھیرے میں رکھا۔ سعودی عرب کے بادشاہ عبدالعزیز ایئر بیس کے قریب بھی پاکستانی طیارے تعینات رہے۔ یہ اقدام اس لیے کیا گیا تاکہ کوئی فالس فلیگ آپریشن کر کے مذاکرات کو ناکام نہ کیا جا سکے۔ خلیجی ممالک پر ڈرون حملے، ایران کا انکار۔ خلیج کے کئی ممالک پر رات گئے ڈرون اور میزائل حملے ہوئے۔ ایران نے فوری طور پر انکار کر دیا اور کہا کہ ہم مذاکرات کے دوران ایسا نہیں کریں گے۔ ایران نے ان حملوں کو فالس فلیگ آپریشن قرار دیا۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات سمیت عرب ممالک نے تصدیق کی کہ ان کے علاقوں پر کوئی حملہ نہیں ہوا۔ یہ حملے واضح طور پر اسلام آباد مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کے لیے کیے گئے ہیں۔ چین کا غیر معمولی اقدام، چینی وزیر خارجہ کا شمالی کوریا کا اہم دورہ۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ ای اس اہم وقت میں ایران امریکہ مذاکرات کی بجائے شمالی کوریا پہنچ گئے۔ یہ دورہ بہت اہم سمجھا جا رہا ہے۔ چین شمالی کوریا کو پیغام دے رہا ہے کہ اگر مذاکرات ناکام ہوئے تو لمبی جنگ کے لیے تیار رہیں۔ شمالی کوریا کو ایران کی مدد کے لیے میزائل فراہم کرنے کا کہا گیا ہے۔ یہ دورہ ظاہر کرتا ہے کہ چین لمبی جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ اگر بات چیت فیل ہوتی ہے تو شمالی کوریا بھی میدان میں اتر سکتا ہے۔ شمالی کوریا کی تیاریاں، ایران کو میزائل سپلائی کا منصوبہ۔ شمالی کوریا نے ایران کی مدد کے لیے میزائل دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ شمالی کوریا کے پاس ایران سے زیادہ میزائل ہیں اور وہ سالوں تک لڑ سکتا ہے۔ چین نے شمالی کوریا کو کہا ہے کہ اگر جنگ لمبی ہوتی ہے تو تمہیں بھی براہ راست امریکہ کے خلاف میدان میں اترنا پڑے گا۔ دونوں ممالک پابندیوں کی پرواہ نہیں کر رہے۔ یہ تیاریاں اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ اگر اسلام آباد میں بات نہ بنی تو بہت بڑی تباہی ہو سکتی ہے۔ شمالی کوریا امریکہ کے لیے بڑا چیلنج بن سکتا ہے۔ چین، روس، ایران اور شمالی کوریا کا مضبوط اتحاد۔ چین نے ایران کو ایک طاقتور اتحاد بنا لیا ہے جو امریکہ، اسرائیل اور یورپ سے نہیں ڈرتا۔ شمالی کوریا، روس اور ایران مل کر لمبی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں۔ چین ایران کی فضائیہ اور معیشت کو مزید مضبوط بنائے گا۔ ایران نے میدان میں خود کو بیٹل ٹیسٹڈ ثابت کر دیا ہے۔ یہ اتحاد اتنا مضبوط ہے کہ امریکہ اس کے سامنے بے بس نظر آ رہا ہے۔ چین اب عالمی معاشی اور فوجی طاقت بن چکا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔